1923 की बात है जब सखर बैराज और कैनाल प्रोजेक्ट का काम बरतानिया सरकार की जेर निगरानी में शुरू हुआ। बलूचिस्तान को आपाशी का पानी पहुंचाने के मकसद से जब सखर के करीब से खीरथर कैनाल की खुदाई शुरू हुई तो ये छोटी सी मस्जिद खीरथर कैनाल के रास्ते में आ रही थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पानी फूल पर हो तो शबनम, जोश में हो तो तूफान, सुकून से हो तो दरिया, आंख में हो तो आंसू, आसमान से बरसे तो बारिश कहलाता है। यही पानी जब खीरथर कैनाल में बहता हुआ 7 मजबूत पलरों से टकराता गुजरे तो इन पलरों के ऊपर ही बनी एक छोटी मगर पुरवकार मस्जिद को पानी वाली मस्जिद का नाम देता है। इस मस्जिद का दूसरा नाम जुनेजा मस्जिद भी है, लेकिन ज्यादातर लोग इसे पानी वाली मस्जिद के नाम से ही जानते हैं। ये एक तारीखी मस्जिद है जिसके मुतल्लिक बहुत कम लोगों को मालूम होगा। इस खूबसूरत मस्जिद का पस मंजर जानने के लिए तकरीबन 1 सदी पीछे सिंध के तारीखी गांव अमरोट शरीफ की तरफ लौटना होगा, जहां अपने वक्त के जेद उलमा और इनकलाबी शख्सियत मौलाना ताज मोहम्मद अमरोटी रहते थे। उन्होंने अमरोट शरीफ में एक दीनी मरकज कायम किया था। इस मरकज में उन्होंने कुरान, हदीस, फिक़्ह, इल्मुल कलाम, फलसफा, आलिमुल मंतक और दूसरे उलूम पढ़ाए। इस तरह सिंध के तुलबा को पहली बार इस्लामी उलूम की आला तालीम हासिल करने का मौका मिला। मौलाना उबैदुल्ला सिंधी भी दर्स दिया करते थे। मौलाना ताज मोहम्मद अमरोटी वो शख्सियत हैं जिनके इल्म और फैज़ की शोहरत न सिर्फ सिंध के कोने कोने में है बल्कि हिंदुस्तान, काबुल, अरब, इंग्लिस्तान और ईरान तक फैली हुई है। मौलाना अमरोटी की मजहबी, रूहानी, समाजी, इल्मी और कौमी खिदमात, कारनामे और कुर्बानियाँ सिंध की तारीख में एक शानदार बाब का दर्जा रखती हैं। मौलाना का इसमें मुबारक सैयद ताज मोहम्मद जीलानी और इनके वालिद बुजुर्गवार का नाम सैयद अब्दुल कादिर शाह उर्फ भूरा शाह है। आप जिला खैरपुर मीरस के एक छोटे से गांव दीवानी में पैदा हुए, अमरोट शरीफ में आकर आबाद हुए और अमरोट शरीफ दीनी तालीम और रूहानी तरबियत का मरकज बन गया। इसी मरकज से इन बड़ी बड़ी शख्सियात ने तालीम हासिल की जिन्होंने आगे चलकर अंग्रेजों से आज़ादी हासिल करने में बुनियादी किरदार अदा किया। इस तरह अमरोट शरीफ जैसे छोटे से गांव को वो तारीखी हैसियत मिल गई जो सिंध के किसी भी गांव के नसीब में ना आ सकी। मौलाना ताज मोहम्मद अमरोटी जब अमरोट शरीफ तशरीफ लाए तो सबसे पहले उन्होंने यहाँ एक मस्जिद कायम की। मस्जिद का काम मौलाना के एक करीबी साथी मिस्त्री अब्दुल रहीम सुमरो शिकारपुरी के हाथों अंजाम पाया। काम पूरे 1 साल तक जारी रहा। मस्जिद के मुकम्मल होने की तारीख मस्जिद के बैरूनी दरवाजे पर कुंदा है। दरवाजे पर 1321 हिजरी बमुताबिक 1904 ईस्वी लिखा हुआ आज भी धुंधला धुंधला नजर आता है। मस्जिद पर कमाल कारीगरी से काम किया हुआ है। सारी इमारत पक्की ईंटों से तामीर की गई और इस पर गुलकारी और मीनाकारी का उम्दा काम भी नजर आता है। मौलाना उबैदुल्ला सिंधी के हुजरे का लाल और पुख्ता ईंटों का मीनार आज भी इनकलाब की दास्तानें सुनाने के लिए बेताब है। इससे मोहलिका कदीम मस्जिद का मशरिकी और जुनूबी हिस्सा अभी तक बेहतर हालत में मौजूद है। इसी मस्जिद से बड़ी बड़ी शख्सियात ने मौलाना अमरोटी से फैज़ हासिल किया। वो तालिब इल्म थे जिन्होंने इस्लाम के हकीकी शऊर को उजागर करने के साथ साथ इंसान दोस्ती और मजहबी रवादारी का पैगाम सिंध के कोने कोने में पहुंचाया और आज भी इस दीनी मरकज पर मुस्तकबिल के मेमार दीनी इल्म ज़ौक़ शौक़ से हासिल करते हैं। इस मरकज के मशरिकी दरवाजे से बाहर निकला जाए तो चंद कदमों के फासले पर एक छोटे से कब्रिस्तान में मौलाना अमरोटी आसूदा खाक हैं। मौलाना ताज मोहम्मद अमरोटी बहुत बड़े आलिम दीन और कादिरुल कलाम शायर थे। उन्होंने महमूदुल मता नामी एक प्रेस भी अमरोट शरीफ में कायम किया था। मौलाना का एक बहुत बड़ा इल्मी कारनामा कुरान पाक का सिंधी तर्जुमा है।
قرآن پاک کی اشاعت کرنے والے ملک کے سب سے بڑی اشاعتی کمپنی تاج بھی انہی کے نام سے موسوم ہے۔ آج تک مولانا کے سندھی ترجمے کے لاکھوں ایڈیشن شائع ہو چکے ہیں۔ سندھ کے بڑے بڑے عالم، سندھی زبان کے ماہر اور دینی اسکالر اس بات پر متفق ہیں کہ قرآن پاک کا ایسا سلیس سندھی ترجمہ آج تک کوئی نہیں کر سکا ہے۔ مولانا تاج محمد امروٹی کی دینی اور ادبی تصانیف سندھی علم و ادب کا بیش بہا خزانہ ہے۔ 1923 کی بات ہے جب سکھر بیراج اور کینال پروجیکٹ کا کام برطانیہ سرکار کی زیر نگرانی میں شروع ہوا۔ بلوچستان کو آبپاشی کا پانی پہنچانے کے مقصد سے جب سکھر کے قریب سے کھیر تھر کینال کی کھدائی شروع ہوئی تو یہ چھوٹی سی مسجد کھیر تھر کینال کے راستے میں آ رہی تھی۔ اس لیے انگریز سرکار نے اس مسجد کو شہید کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ یہ مسجد اس وقت جنیجا لوگوں کے گاؤں میں تھی۔ انگریز سرکار نے جنیجا لوگوں کو گاؤں چھوڑنے کا نوٹس دے دیا۔ گاؤں کے لوگ کسی اور جگہ آباد ہو گئے اور برطانوی سرکار نے گاؤں کے مکانات، درخت اور کینال کے راستے میں آنے والی ہر شے کو ختم کرتے ہوئے کھدائی شروع کر دی۔ مسجد کو بھی راستے میں آنے کی وجہ سے شہید کرنے کا پروگرام بنایا گیا۔ مولانا تاج محمد امروٹی نے انگریز سرکار کو مشورہ دیا کہ کینال کا رخ تبدیل کیا جائے اور اس طرح مسجد کو شہید ہونے سے بچایا جائے، لیکن انگریز علمدار مسجد کو شہید کرنے پر بضد تھے۔ مولانا تاج محمد امروٹی نے تحصیلدار، کلکٹر اور انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ والوں کو کئی ایک درخواستیں دی، لیکن کوئی خاطر خواہ جواب نہیں ملا۔ نتیجن مولانا صاحب نے انگریز سامراج سے مقابلہ کرنے اور ان سے آزادی حاصل کرنے کا اعلان کر دیا۔ ہزاروں لوگ جمع ہو گئے اور ایک ایسی دینی، سیاسی اور مزاحمتی تحریک شروع ہوئی جس نے برِ صغیر میں موجود انگریز سرکار کی بنیادیں ہلا کر رکھ دی۔ مولانا تاج محمد امروٹی نے مسجد کی حفاظت کے لیے لوگوں کے گروہ مقرر کر دیے جو الگ الگ اوقات میں مسجد پر پہرا دینے لگے۔ مولانا تاج محمد امروٹی کا کہنا تھا کہ انگریزوں نے ہم سے وعدہ کیا تھا کہ پورے برِ صغیر میں لوگوں کو مذہبی آزادی حاصل ہوگی اور عبادت گاہوں کو سلامتی ہوگی، تو پھر یہ وعدہ خلافی کیوں ہے؟ مولانا تاج محمد امروٹی کے سینہ سپر ہو جانے سے اس مسجد کو شہید کرنے کا فیصلہ ملتوی کر دیا گیا اور اس وقت کے انگریز انجینئرز نے 7 پلروں کی بھرائی کر کے مسجد تک پہنچنے کے لیے ایک راہداری بنا لی۔ مسجد کی بنیادوں کو مضبوط کرنے کے لیے سیسہ، لوہا اور سیمنٹ استعمال کی گئی۔ اس طرح مسجد نہر کے درمیان میں آ گئی۔ دونوں اطراف سے کینال کا پانی جاری کر دیا گیا اور مسجد پورے آب و تاب سے کھڑی رہی۔ اسی وجہ سے جنیجا مسجد کا نام آہستہ آہستہ پانی والی مسجد میں ڈھل گیا۔ یہ ایک ایسی مسجد ہے جسے دیکھ کر سیاح دنگ رہ جاتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ یہ انسان ہی تو ہے جس نے اپنی محنت کے انمٹ نقوش چھوڑے اور ناممکن کو ممکن کر دیا۔ پانی والی مسجد کے کینال کے اطراف میں لگے درختوں پر گلیریاں آنکھ مچولی کھیلتی ہیں۔ دور پرے کھیتوں میں محنت کش ہاری سر جھکائے محنت کرتے نظر آتے ہیں۔ یہ اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھتے ہیں کہ مولانا تاج محمد امروٹی جیسی بڑی ہستی کی سرزمین سے ان کا تعلق ہے۔ قرب و جوار کے لوگوں کا زیادہ تر پیشہ زراعت ہے۔ وہ اپنے کھیتوں اور بھیڑ بکریوں کو دیکھ دیکھ کر جیتے ہیں۔ محنت کش بیل گاڑیوں پر آتے جاتے دکھائی دیتے ہیں۔ کھیر تھر کینال کا پانی دھیرے دھیرے بہتا مسجد کے مضبوط پلروں سے سرگوشیاں کرتا گزرتا ہے، جو کہ انگریز سے آزادی کی نشانی بھی ہے، اور یہ وہ نرالی تاریخ اور ثقافتی یادگار ہے جس کی مثال کہیں بھی نہیں ملتی۔ آج 90 سال سے زائد عرصہ گزرنے کے باوجود بھی یہ مسجد پانی پر قائم ہے۔ انشاءاللہ تعالی رہتی دنیا تک اسی آب و تاب کے ساتھ موجود رہے گی۔ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔